अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ख़वातीन व हज़रात, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। आज के इस वीडियो में हम नूरानी कायदे का तख्ती नंबर 1 सीखेंगे। मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप इसको पढ़ेंगे, मेरे साथ पढ़ते जाएंगे। बच्चों के लिए भी खास तौर पर यह वीडियो है। अभी शुरू करते हैं। सबसे पहले ज़रूरी चीज़ क्या है कि बच्चों को बताया जाए, सिखाया जाए ताउज़ और तस्मिया। बुनियाद है हमारा। कुरान पाक के पढ़ने से पहले हम ताउज़ और तस्मिया ज़रूर पढ़ेंगे, और ये बुनियादी लेटर्स है, बुनियादी हरूफ हैं। सबसे पहले हम ताउज़ पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 1, हरूफ मुफरदात। अलग अलग हरूफ को मुफरदात कहते हैं। ये आप डायरी में नोट कर सकते हैं बच्चों, इसको लिख लें ताकि आपको याद रहे। तख्ती नंबर 1, हरूफ मुफरदात। अलग अलग हरूफ को मुफरदात कहते हैं। उसके बाद आपने लिखना है, ये टोटल 29 हरूफ हैं, और इन हरूफ को हरूफ तहज्जी कहते हैं, इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स कहते हैं। ये बुनियादी लेटर्स है, इनको अच्छी तरह आपने सीखना है, सिफात के साथ, मखारिज के साथ, अच्छी तरह अदायगी के साथ आपने इनको सीखना है, क्योंकि आगे सारा काम इन्हीं हरूफ का है, पूरे कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। तो आपने इनको समझना है अच्छी तरीके से। और इसके अलावा अगर कोई हमसे रेगुलर क्लासें लेना चाहते हैं, ऑनलाइन पढ़ना चाहता है, तो रोज़ाना के एतबार से हमारी क्लासें होती हैं। आप हमसे रेगुलर क्लासें ले सकते हैं। जूम मीटिंग पर हमारी क्लास होती है, 30 से 40 मिनट की क्लास होती है। आप हमसे हमारे इदारे में एडमिशन करके क्लासें ले सकते हैं, कायदा कुरान सीख सकते हैं। चलें शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये टोटल 29 हरूफ हैं। इन हरूफ को हरूफ तहजी कहते हैं। सबसे पहले हम अलिफ के बारे में जानेंगे। अलिफ के ऊपर ना ज़बर होता है, ना ज़ेर होता है, ना पेश होता है। अलिफ ऐसे ही अकेला होता है, और अलिफ को बगैर झटके के पढ़ा जाता है। कुछ अहबाब इस तरह पढ़ते हैं अलिफ, ये गलत है। पढ़ाने वाला भी गलती करता है, पढ़ने वाला भी गलती करता है। अलिफ नहीं है, ना इसको झटका देना है, ना इसको लंबा करना है, खींचना भी नहीं है। अलिफ नहीं पढ़ना, ये खींचना नहीं है। बगैर खींचे, बगैर झटके के अलिफ पढ़ा जाता है, नरमी से पढ़ा जाता है। कैसे पढ़ा जाएगा? अलिफ, अलिफ। हाँ, इसके ऊपर अगर जबर जेर पेश आ गया तो ये बदल जाएगा हमजा में। ये अलिफ नहीं रहेगा। जब ऊपर जबर आ जाएगा, या नीचे जेर आ जाएगा, या पेश आ जाएगा, या खड़ी जबर आ जाएगा, तो ये हमेशा बदल जाता है, ये हमजा बन जाता है। तो अभी हम इसको पढ़ते हैं। बड़े नरमी से पढ़ा जाएगा अलिफ। फिर उसके बाद बा, बा को एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। फिर उसके बाद ता, सा, इन सबको एक एक अलिफ के बराबर लंबा करना है। फिर उसके बाद जीम, जीम को 5 अलिफ के बराबर लंबा करना है। हा, फिर उसके बाद खा, दाल, ذال، را، زا، सीन, शीन, صاد، ضاد، طا، ظा, आइन। आइन में नाक में आवाज ना जाए। अक्सर लोग गलती करते हैं, त्वा ज़ा में और आइन में आवाज नाक में जाती है, ये गलत है। गॉइन, फा, قاف، كاف، لام، ميم، नून, वाव, हा, हमजा, या। ये दोनों एक ही आ है, सिर्फ समझाने के लिए। ये भी आ है और ये भी आ है, और एक ही है, और एक एक अलिफ के बराबर ही लंबा करना है। और हमजा को हमेशा झटके के साथ पढ़ेंगे। उसके बाद अक्सर टीचर गलती करते हैं, ये बच्चों को नहीं याद करवाते हैं। बच्चों, ये भी आपने याद करना है। जो भी मेरे वीडियो को सुन रहा है, देख रहा है, सीखने के अरसे जब आप सुनेंगे, देखेंगे, तो इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा इससे।
یہ نرمی والے حروف ہے، نرمی والے حروف 3 ہیں، ظا، ذال، ثا، یہ نرمی والے ہیں، ڈائری میں نوٹ کر لیں، بعد میں آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں۔ سیٹی والے حروف 3 ہیں، صاد، زا، سین، اس میں سیٹی کی آواز آتی ہے، یہ بھی آپ ڈائری میں نوٹ کر لیں اور بعد میں یاد کر لیں، اور ان سب کی پریکٹس کرتے رہنا ہے۔ جتنا پریکٹس کریں گے، جتنی آواز نکالیں گے، جتنا اس کو پڑھیں گے، اتنی آپ کی ادائیگی اچھی ہو جائے گی۔ حروف قلقلہ 5 ہے، قاف، طا، با، جیم، دال، یہ حروف قلقلہ ہے، قاف، طا، با، جیم، دال۔ حروف حلقی 6 ہے، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ ایسے ہی پڑھنا ہے جیسے میں نے پڑھا ہے، اس کو اسی طرح یاد کرنا ہے، لکھنا ہے ڈائری کے اوپر۔ موٹے حروف 7 ہیں، صاد، ضاد، طا، ظا، خا، غین، قاف۔ اس کے بعد حروف ارملون 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون، یہ حروف ارملون ہیں۔ اس کے بعد یہ ہم آواز حروف ہیں، ٹھیک ہے۔ ان سب حروف کو آپ نے اچھی طرح یاد کرنا ہے، آپ اس کو، ان حروف کو ڈائری پر لکھ سکتے ہیں، نوٹ کر سکتے ہیں، اس کے بعد آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ نے ہم سے کلاسیں لینی ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ نمبر آپ ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے آپ ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کریں، ایڈمیشن لیں، اور ہمارے ساتھ قرآن کا سفر کا آغاز کریں، قرآن سیکھیں، قاعدہ سیکھیں، انشاءاللہ بہت ساری چیزیں ہم بتائیں گے جو بہت سارے ٹیچرز نہیں بتاتے، ہم انشاءاللہ آپ کو سکھائیں گے، ایک ایک چیز بتائیں گے، بنیادی چیزیں آپ کو بتائیں گے، مخارج سکھائیں گے، صفات سکھائیں گے، ادائیگی کا پورا بتائیں گے، کتنا لمبا کرنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، موٹے حروف کون سے ہیں، باریک حروف کون سے ہیں، ان کو کیسے ادا کرنا ہے، ایک ایک چیز آپ کو بتائیں گے۔ یہ بہت ضروری ہے، یہ بنیادی حروف ہے، اس پہ آپ نے بڑی محنت کرنی ہے۔ اس کے بعد بھی جو حروف آتے ہیں، جیسے جیسے تختیاں بڑھتی جاتی ہیں، ان سب کے بارے میں ہم بتاتے ہیں کہ کون سی حروف ہے، ان کو کیا کہتے ہیں، مدات ہو گئے، حروف ہو گئے، حروف مدہ ہو گئے، حروف لین ہو گئے، حرکات ہو گئے، تنوین ہو گئے، جتنی بھی چیزیں ہیں قاعدے میں، ایک ایک چیز کی ہم تعریف بھی سکھاتے ہیں، ڈیفینیشن بھی بتاتے ہیں، اور اس کے ساتھ اس کا ادائیگی بھی کہلواتے بھی ہیں ہم ساتھ ساتھ، اور جو ہم سے ریگولر کلاسیں لے گا اس کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔